हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। और आप सब कैसे हैं? हम उम्मीद से है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। आज का मेरा जो टॉपिक है वो बहुत ही अच्छा, बहुत ही पसंदीदा, सभी का ज़्यादा 99% लोग उसको पसंद करते हैं और उसी के लिए परेशान रहते हैं। अब आगे बताएंगे कि कौन सा टॉपिक है और आपके लिए कितना ज़रूरी है। आपके लिए बहुत ज़रूरी है और उसकी नॉलेज आज हम दूसरे तरीके से देंगे। आपको बहुत लोगों ने बताया होगा, बहुत वीडियो देखे होंगे, लेकिन जिस तरह से हम बता रहे हैं उस तरह से अगर आप वो काम करेंगे तो इंशाल्लाह आपको फ़ायदा भी होगा और अल्लाह ताला भी खुश होंगे आपसे। तो ये आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं, कमज़ोर होने के लिए नहीं, ताकतवर होने के लिए। अपना वज़न आप अपना वज़न कम करिए, लेकिन किस लिए? ताकतवर होने के लिए, कमज़ोर होने के लिए नहीं। क्योंकि अल्लाह ताला को कमज़ोर मोमिन पसंद नहीं है, ताकतवर मोमिन पसंद है। और अल्लाह ताला को मोटा भी बंदा पसंद नहीं है, हल्का बंदा पसंद है। और जो कम ग़िज़ा खाता हो वो अल्लाह ताला को पसंद है। तो अगर आप अल्लाह ताला को ये भी पसंद है कि वो हल्का हो लेकिन वो स्ट्रॉन्ग हो, ताकतवर हो। और अल्लाह ताला को कमज़ोर मोमिन नहीं पसंद है। कमज़ोर क्यों पसंद होगा? जब वो खुद अपनी हिफाजत नहीं कर पाएगा तो वो दूसरों की हिफाजत क्या करेगा? और अल्लाह ताला का हुक्म है कि आप अपनी भी हिफाजत करिए और दूसरों के लिए भी तैयार रहिए। तो इसमें आपके जिस्म का बहुत बड़ा रोल होता है कि कैसे क्या करें क्या ना करें। लोग होते हैं दिन भर फाके कर रहे हैं, डाइटिंग कर रहे हैं, इंटरमीडिएट डाइटिंग कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन कोई उसका फ़र्क नहीं पड़ता है। ज़्यादातर तो नहीं पड़ता है। एक्सरसाइज कर रहे हैं, एक्सरसाइज ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा वो और घुड़सवारी की, निशानेबाजी की, कुश्ती लड़ी, सब किया। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि हरकत में ही बरकत है। आप हरकत करेंगे तभी आपको उसका रिज़ल्ट मिलेगा। एक्सरसाइज मस्ट, बट भूखा रहना, डाइट करना, खाना ना खाना, ये रॉन्ग। क्योंकि इससे आप अल्लाह ताला की दी हुई जो आपको अमानत है, अल्लाह ताला ने जो आपको जिस्म दिया है, जो आपकी रूह दी है, उसको आप कमज़ोर बना रहे हैं। तो उसको कमज़ोर नहीं बनाना है, उसको स्ट्रॉन्ग बनाना है। वो भी किस तरह से? इस्लामिक लिहाज से, ताकि आप भी खुश रहें, अल्लाह भी खुश रहे, सेहत भी अच्छी रहे और स्ट्रॉन्ग भी रहें। तो ये मैं आपको यही मैं बताना चाह रही हूँ इस वीडियो में कि किस तरह से आप अपने को वो कर सकते हैं। इस्लाम हमें स्लिम नहीं, हमें स्ट्रॉन्ग बनाना चाहता है। तो क्या आप तैयार हैं अपनी ज़िंदगी बदलने के लिए? मैं आपको बताऊं कुछ इस्लाम के हवाले से कोई अच्छी बातें जिसमें आपका वज़न भी कम हो और आप अल्लाह के उसमें भी बातों में भी सही उतरें। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ। इस्लाम तो चलिए चलते हैं, हम लोग अपनी बात आगे बढ़ाते हैं। अल्लाह ताला ने वज़न घटाने को कहा है, बताया है, क्योंकि वज़न उनको पसंद नहीं है अल्लाह ताला को। लेकिन मोमिन होने का ये मतलब है कि आप ताकतवर हो, वो पसंद है अल्लाह ताला को। और ये जिस्म जो है अल्लाह ताला की अमानत है, तो उसकी हिफाजत करना या जो अल्लाह ताला को पसंद है उसके हिसाब से ख़ुद को बनाना, ये हमारा फ़र्ज़ है। तो फिर उसमें सबसे पहले क्या शामिल होता है कि आप अच्छे रहें, सेहतमंद रहें, स्ट्रॉन्ग रहें और मतलब आप फिट भी रहें, स्लिम भी रहें। तो उसके लिए क्या सबसे ज़रूरी है? हक हलाल की कमाई खाएं। हक हलाल की कमाई, हलाल की कमाई खाएं। वो आपको आपके कल्ब को भी वो देगी, तवानाई देगी, आपके जिस्म को भी तनावाई देगी और उसका आपके जिस्म पे, आपके दिल पे सब अच्छा असर पड़ेगा, ना कि ख़राब असर पड़ेगा अगर हक हलाल की कमाई है। दूसरी बात है, आप खाना जो है कम खाएं। एक हिस्सा खाना, एक हिस्सा पानी और एक हिस्सा हवा, तीनों का रखें। ये नहीं कि भूख लगी तो पेट भर के खा लिया। खाना कम खाना भी सुन्नत है। पता है हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो एक वक्त का खाना नहीं खाते थे, सिर्फ एक टाइम खाना खाते थे और ये सुन्नत है। खाना कम खाने से आप बहुत बेहतर रहेंगे। ये नहीं कि आप फाका करें, लेकिन अपनी भूख रख के और एक जो
غذا ایک اس کی غذا کی وہ ہے، جتنا اس کا وہ ہونا چاہیے کہ جس حساب سے ہمیں کھانی چاہیے، جس حساب سے اس کی لمٹ ہے اتنی لیں، بلکہ بھوکے رہیں تب وہ زیادہ بیسٹ ہے، تھوڑا سا بھوکے رہیں۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ آپ اپنے کھانے میں طاقتور چیزیں جیسے دودھ ہے، دہی ہے، مکھن ہے، لوگ یہ سب کھانا بند کر دیتے ہیں، نہیں میں ڈائٹ پہ ہوں، یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے، کھجور ہے، اور ہفتے میں 2-3 بار فش ہے، گوشت ہے، یہ سب کھا سکتے ہیں، لیکن لمٹ میں۔ 100 گرام گوشت آپ ریڈ میٹ آپ کھا سکتے ہیں ہر تیسرے دن، چوتھے دن۔ مچھلی تو آپ بہت اچھے سے کھا سکتے ہیں، کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے۔ یہ سب چیزیں، ہری سیلڈ ضرور کھائیں، یہ ضرور بتایا گیا ہے۔ اور سب سے ضروری جو بات ہے، آپ حرکت میں رہیں، مطلب کہ سستی اور لیٹے رہنا، بے پرواہ، کسی کی پرواہ نہ کرنا، یہ سب کھانا، بے پرواہی، سستی، لیٹے رہنا، یہ سب جو چیزیں ہیں صرف وزن کو بڑھاتی ہیں اور دماغ کو سست کرتی ہیں۔ اس لیے دماغ کو جگانا بھی ہے اور کام بھی کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا ہے کہ خالی نماز پڑھ لو یا اپنے جسم کو سنوار لو، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کماؤ بھی جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا ہے کہ کماؤ، کھاؤ، جاؤ، اپنا کام کرو، روزی تلاش کرو، جو بزنس کرتے ہو اس میں کرو، کما کر گھر لاؤ، اپنے ماں باپ، بیوی، بچوں کا وہ کرو، خیال رکھو، یہ سب چیزیں شامل ہیں۔ ساتھ میں ایکسرسائز کرو، چلو، دوڑو، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود ایکسرسائز کرتے تھے، وہ کشتی کرتے تھے، دوڑتے تھے، سب کچھ کرتے تھے، انہوں نے سب بتایا ہے تاکہ میری امت بھی یہ سب کرے اور انہی کے اس پہ چلے۔ لیکن آج کل چاہتے ہیں بس لیٹے لیٹے، بیٹھے بیٹھے، موبائل چلاتے چلاتے ویٹ کم ہو جائے۔ یہ اس طرح سے آدمی کا کام نہیں چل پائے گا کہ آدمی وہ کرے۔ سنت طریقے سے چلیے، اچھا کھائیے، پاک صاف رہیے۔ صفائی آدھا ایمان ہے، صفائی سے بھی بہت اثر پڑتا ہے آپ کی جسمانی اس پہ پوزیشن پر۔ آپ صاف ستھرے رہیں گے تو آپ اچھے دکھیں گے، آپ فریش دکھیں گے، اور آپ کے اندر ایک اندر سے فیلنگ جائے گی کہ ہاں ہم اچھے دکھیں تو ہم اور بہتر کرنے کی کوشش کریں، یہ نہیں کہ جیسے ہیں ویسے پڑھیں۔ یہ اللہ کے لیے، اللہ کو یہ ناپسند ہے۔ اللہ چاہتا ہے کہ جو ہم نے آپ کو چیز دی ہے اس کو آپ سجائیں، سنواریں، اس کو وہ کریں۔ حضور کو بھی موٹے لوگ پسند نہیں تھے، اللہ تعالیٰ کو بھی موٹے لوگ پسند نہیں ہیں، ان کو ہلکے جسم اور کم کھانے والے لوگ پسند ہیں۔ تو کھانا کم کھائیے۔ رات کا کھانا اگر 6 بجے سے پہلے کھا سکتے ہیں، 7 بجے سے پہلے کھا سکتے ہیں تو کھا لیں، نہیں تو پھر اس کو ایوائڈ کریں۔ تھوڑی سی کھجور، 1 مٹھی کھجور کھا کے پانی پی کے سو جائیں۔ کھجور میں جتنے منرلز، وٹامنس، سب کچھ ہوتا ہے کہ آپ نے اگر 3 کھجور بھی کھا لی تو آپ کو کسی طرح کی جسم میں کمزوری نہیں لگے گی۔ رمضان میں کیا ہوتا ہے، سب سے پہلے کھجور کیوں کھائی جاتی ہے؟ وہ اس لیے کہ آپ جو دن بھر وہ رہتے ہیں تو فوراً آپ کو انرجی ملے، کھجور کھانے سے یہ ہوتا ہے۔ تو یہ کھائیے، زیتون کھائیے، دیسی گھی کھائیے، یہ سب کھائیے، یہ سب ایوائڈ مت کریے۔ لوگ ہوتے ہیں سوکھے جا رہے ہیں اندر سے، زیادہ تر مرد حضرات، ان کو بہت اندرونی کمزوری، ویکنس آ جاتی ہے، جن کو سب سنبھالنا ہے، اگر وہی کمزور ہے تو کیسے کام چلے گا؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ سب ہدایتیں دی ہیں کہ ہم لوگ اس پہ چل کر اور اس کو فالو کر کے اپنے کو، اپنے خاندان کو، اپنے گھر کو، اپنے بیوی بچوں کو سنبھال سکیں اور اچھی کام کر سکیں، اور مطلب کہ اپنے جسم کو بھی صحیح رکھ سکیں، کیونکہ جسم ٹھیک ہوگا، صحت صحیح ہوگی تو سب کچھ ہے۔ کیونکہ سب سے بڑی نعمت تو جسم ہے نا، سب سے بڑی نعمت ہم لوگ کا جسم ہے، ہم لوگ کی صحت ہے، ہم لوگ کی ایوری تھنگ، سب سے اچھی جو چیز ہے وہ ہم لوگ کی صحت ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اچھی صحت تندرستی سے نوازے۔ اور آپ کو اگر یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو اس کو لائک کریے گا، کمنٹس کریے گا، سبسکرائب کریے گا، اور میرا چینل تو آپ جانتے ہی ہوں گے کہ ہینا موٹیویشن ہب، ہم اس ٹاپک، ہر طرح کے ٹاپک پہ بات کرتے ہیں۔ آپ کو کوئی اور ٹاپک پہ بات کرنا ہو تو وہ بھی بتائیے گا۔ اسلام کی روشنی میں کرتے ہیں، تھوڑا سا نالج لے کے کرتے ہیں، ایسے نہیں بتاتے ہیں کہ ہاں یہ کر لو، وہ کر لو، وہ کر لو۔ جو ہم نے باتیں بتائی ہیں اس کو آپ سوچیے گا، سمجھیے گا اور اس کو فالو کریے گا، اور ہمیں سبسکرائب کریے گا۔
इंशाल्लाह नई वीडियो में फिर मुलाकात होगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।